अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं तकवीर भैया। पाकिस्तान के अंदर सियासत एक लंबे अरसे से खराब होती चली जा रही है, लेकिन इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर सियासी सूरत हाल है कि हुकूमत में बैठी जमाती आपस में लड़ रही है। वफाक के अंदर इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज की मुतफिका तौर पर हुकूमत है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी ओहदे पे हैं, आसिफ अली जरदारी साहब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है और मियाँ शहबाज शरीफ साहब मुस्लिम लीग नवाज की जानिब से वजीर आजम पाकिस्तान है। ओहदों की बंदर बांट हुई, हमने आवाज उठाई, लेकिन ऐसे लगता था कि ये सिस्टम ज्यादा देर नहीं चल सकेगा और अब वो सिस्टम के अंदर दरारें जोर पकड़ती चली जा रही हैं और दरारों में वाजे जो है वो फासले बढ़ते हुए नजर आते हैं। चंद दिन कबल एमल वली खान ने ANP के जो सरबराह हैं उन्होंने वफाकी हुकूमत के ऊपर तनकीद की थी और असम्बली के अंदर उन्होंने एक स्पीच की जो उन्होंने आसिम मुनीर साहब के हवाले से की। जनरल आसिम मुनीर अमेरिका में ट्रंप के साथ मुलाकात के दौरान एक ब्रीफ केस में कुछ माइंस एंड मिनरल्स वहां पे एज ए सैंपल पेश कर रहे थे। इसके ऊपर एमल वली खान ने तकरीर की और उन्होंने शर्म दिलाने की कोशिश की, लेकिन एमल वली खान के हवाले से ये वाज़ेह है और कुछ मुहक्किकीन का ये दावा है कि उनको एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से ही खुली छूट दी जाती है कि आप जितना मर्जी बोलें, आप बोल सकते हैं क्योंकि आप हमारे काबू में। अब मामला आता है वफाक और पंजाब के अंदर। आपने देखा कि पहले भी पंजाब के जो मिनिस्टर्स हैं और पीपल्स पार्टी के जो लोग हैं उनके दरमियान तलख कलामियां बयानात ये होते रह जाते हैं। पंजाब में अज़मा बखारी, मरियम औरंगजेब साहिबा, मरियम नवाज शरीफ साहिबा और पीपल्स पार्टी से भी कुछ लोग हैं कि इनके दरमियान बयानात का तबादला होता रहता है, एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछालते रहते हैं। अब एक दिन कबल चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी, उनके 3 बेटे जिनमें 2 मेंबर कौमी असम्बली हैं और 1 मेंबर पंजाब असम्बली, पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, इन तमाम लोगों की पंजाब पुलिस की जानिब से दी गई सिक्योरिटी वापस ले ली गई। मुल्तान में वाक़े गिलानी हाउस जो चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी की और उनके बेटों की रिहाइश का है, वहां से तमाम तर पुलिस की सिक्योरिटी वापस ले ली गई है और पंजाब में जहां पे भी इनके ऑफिसेज हैं, जहां पे इनके घर हैं, जो हुकूमत पंजाब की जानिब से सिक्योरिटी दी गई थी वो तमाम तर सिक्योरिटीज वापस ले ली गई और वफाक के अंदर भी इसी तरह की सूरत हाल है कि जितने भी सिक्योरिटी एहलकार इनकी हिफाजत के लिए मामूर थे वो वापस ले लिए गए हैं। अब इस सारे मामले के बाद एमल वली खान से जब सिक्योरिटी वापस ली गई तो KP के जो चीफ मिनिस्टर यमीन गंडापुरा है उन्होंने एक स्टेटमेंट दी और उन्होंने कहा कि उनकी इजाजत से ये सिक्योरिटी वापस नहीं ली गई और उन्होंने इस चीज की यकीन दहानी कराई कि वो सिक्योरिटी एमल वली खान को वापस देंगे और उनकी रिहाइश गांव के ऊपर उन्होंने सिक्योरिटी दी। लेकिन एमल वली खान जब असम्बली पहुंचे तो वो अपनी प्राइवेट सिक्योरिटी के साथ वहां पे आए और उनके साथ कोई भी सरकारी एहलकारान मौजूद नहीं थे। अब ये पीपल्स पार्टी का और मुस्लिम लीग नवाज का जो एक मामला है कि इनके दरमियान ये क्लैशेज हो गए हैं, तो अब मामला कैसे है? अब ये सारा मामला जब बढ़ गया है, सिक्योरिटी वापस ले ली गई है, अली मूसा गिलानी मेंबर कौमी असम्बली हैं और जो इनके यूसुफ रजा गिलानी के सबसे छोटे बेटे हैं वो पहले तालिबान की जानिब से अगवा भी किए गए थे, वो एक लंबे अरसे के लिए अगवा रहे, अब उनकी जान को खतरा भी है और पाकिस्तान के एक बड़े ओहदे के ऊपर उनके वालिद यूसुफ रजा गिलानी जो साबिक वजीर आजम भी रह चुके हैं, मुस्लिम लीग नवाज के वो हामी है और पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है। देरीना साथी है वो आसिफ अली जरदारी के, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद के। तो अब पीपल्स पार्टी ने इन अकदामात के खिलाफ वॉकआउट किया है कौमी असम्बली से और पंजाब असम्बली से कि इस तरह की सूरत हाल में वफाक की हुकूमत में या पंजाब की हुकूमत में कहीं भी पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नवाज की हामी नहीं रह सकती और वो अपना जो है वो एहतजाजन वॉकआउट कर रहे हैं और जब तक मुस्लिम लीग नवाज माफी नहीं मांगेगी तब तक वो वापस नहीं आएंगे। और इस तरह की थ्रेट्स का भी सामना मुस्लिम लीग नवाज को कि पीपल्स पार्टी कहीं तहरीक अदम एतमाद भी ना ले। अब इस मामले के ऊपर जब असेंबली से वॉकआउट किया जा रहा था तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वहां पे लोग थे उनमें से असद कैसर ने पीपल्स पार्टी के वॉकआउट करने वाले मेंबरान को मुखातिब करते हुए कहा कि जनाब आप लोग अगर इस हुकूमत से तंग आ चुके हैं, इस अलायंस से तंग आ चुके हैं तो आप हमारे साथ मिलें, आप इस हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाएं, हम आपके साथ मिलकर ये तहरीक कामयाब करवाएंगे। इस वक्त वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब वो जो है वो गैर मुल्की दौरे के ऊपर है। इसी सूरत हाल में हंगामी तौर पर वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब वो कराची पहुंचे हैं
اور یہ معاملات مزید بگڑتے چلے جا رہے ہیں۔ علی موسیٰ گیلانی جو قومی اسمبلی کے ممبر ہیں، انہوں نے آن دا ٹی وی اسکرین نیشنل سیٹلائٹ چینل کے اوپر بیٹھ کے کہا ہے، اور اس چیز کا انہوں نے مانا ہے کہ جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی، پنجاب میں عثمان بزدار وزیر اعلیٰ تھا، پرویز الہی وزیر اعلیٰ تھا، اور وفاق میں شاہ محمود قریشی صاحب تھے جو ان کے حریف ہیں، عمران خان کی حکومت تھی، تو یہ لوگ ڈیسیژن میکر تھے۔ اس وقت علی موسیٰ گیلانی نے ملتان میں کھڑے ہو کے احتجاج کیا، وہاں پہ ٹائر چلائے، نعرے بازی کی، شدید قسم کا احتجاج کیا، لیکن اس دور میں عمران خان کی حکومت نے، عمران خان نے گیلانی خاندان سے سیکیورٹی واپس نہیں لی تھی، انہوں نے تو کسی سے بھی سیکیورٹی واپس نہیں لی تھی۔ یہ جو الفاظ تھے یہ علی موسیٰ گیلانی کے، یوسف رضا گیلانی صاحب کے بیٹے کے ہیں۔ تو اب تو حریف بھی اس چیز کو ماننے کو ہے کہ عمران خان کے دور کی حکومت میں سیاسی انتقام نہیں لیا گیا۔ اب پیپلز پارٹی کے کچھ دوستوں کی جانب سے یہ موقع اپنایا جا رہا ہے کہ یہ سیاسی انتقام ہے، اور یہ جو باتیں ہوتی ہیں کہ وفاق کیا کر رہی ہے، پنجاب میں مسلم لیگ نواز کیا کر رہی ہے، اور اس طرح کے معاملات چلتے رہتے ہیں۔ مریم نواز شریف صاحبہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہیں، وہ پیپلز پارٹی کی سندھ کی حکومت کے اوپر بات کرتی ہیں، تنقید کرتی ہیں، پیپلز پارٹی کے لوگ پنجاب کی حکومت پہ تنقید کرتے ہیں۔ اور جب یہ سیلاب کی صورتحال تھی، ایک بیچ میں معاملہ جو کنفلکٹ شروع ہوا، اس میں یہ تھا کہ جو پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں، جو گیلانی خاندان ہے، انہوں نے پنجاب اسمبلی میں ایک بات کی تھی کہ پنجاب میں سیلاب متاثرین کے لیے حکومت پنجاب، مسلم لیگ نواز کی حکومت جو ہے وہ 20 سے 25 ہزار روپے ایک شخص کے لیے امداد کا اعلان کرے۔ اس کے بعد معاملات بگڑتے چلے گئے، اور اب اس کے اوپر جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے سامنے ضرور لائیں گے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور کے دن بھی گنے جا چکے ہیں، ان کا استعفیٰ بھی لکھوا کے رکھا جا چکا ہے، اور خیبر پختونخوا میں نئے وزیر اعلیٰ کے لیے 2 نام طلب کر لیے گئے ہیں۔ جی ہاں، اڈیالہ جیل میں بیٹھے عمران خان نے 2 نام طلب کر لیے ہیں کہ آئندہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کس کو لگایا جائے گا۔ اس کے پیچھے بھی ایک بڑی لمبی داستان ہے جو سب کو معلوم ہے۔ علی امین گنڈا پور کس طرح سے 16 اضلاع کراس کر کے کے پی اسمبلی پہنچے تھے، بشرا بی بی کے ساتھ جو انہوں نے ڈی چوک کے معاملے میں ہوا، پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو انہوں نے ہمیشہ سے جو ہے وہ غلط رستے پہ لگایا۔ جب ان کا ارادہ ہوتا ہے، جب ان کی ڈور کھینچی جاتی ہے، تب ان کی 3 گھنٹے کی ملاقات اڈیالہ میں کروا دی جاتی ہے جب وہ کرنا چاہتے ہیں، اور جب حکومت کے لیے، خیبر پختونخوا کے لوگوں کے لیے، تحریک انصاف کے لیے ضروری ہوتا ہے، تب وہ ہیلے بہانے کر کے جیل کے باہر آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، ان کی ملاقات نہیں کروائی جاتی۔ ایک بڑا دعویٰ کیا صابر شاکر صاحب نے، جو بڑے سینئر جرنلسٹ ہے، وہ کہتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور اب مزید وزیر اعلیٰ نہیں رہے گا۔ اب اس کے اوپر تصدیقی بیان آیا ہے علی امین گنڈا پور کا، اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا تھا کہ 10 اکتوبر تک اگر عمران خان کو رہا نہ کروا سکا تو سیاست چھوڑ دوں گا۔ اور اب تقریباً 6 دن رہ چکے ہیں جب انہوں نے سٹیٹمنٹ دیا تھا، اب جو ہے وہ 3-4 دن رہ گئے ہیں جو ان کا اعلان تھا، جو ان کی سٹیٹمنٹ تھی کہ اگر وہ 10 اکتوبر 2025 تک عمران خان کو رہا نہیں کروا سکیں گے تو وہ سیاست چھوڑ دیں گے۔ اب چند دن باقی ہیں، اس کے اوپر دیکھنا ہوگا کہ صابر شاکر صاحب کا یہ دعویٰ، علی امین گنڈا پور کی سٹیٹمنٹس، اور اس وقت جتنی بھی خبریں گردش کرنی ہیں ان کے حوالے سے کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں، آپ کو ضرور آگاہ کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنے اس چینل کا خیال کیجیے۔ اللہ حافظ۔